अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ सामिन बहनों और भाइयों, क्या हाल है? अल्लाह करीम आप तमाम दोस्तों बहनों भाइयों को खुश रखे। दोस्तों, आज हम आप दोस्तों बहनों भाइयों की खिदमत में फतह याबी व कामरानी हासिल करना यानी फतह हासिल करना हर काम में। फ़र्ज़ करो कोई जेल में भाई है और उसकी रिहाई नहीं हो रही है, उस पर भी ये नक्श काम करेगा। और किसी बड़े अफ़सर में आपका काम है, बड़े आदमी में काम है, कोई यानी कि इस तरह का काम है, वो काम नहीं करता है, उसमें भी ये काम आएगा नक्श। और कोई आपका कोर्ट का मामलात है और कोर्ट के मामलात में आपको फतह याबी नहीं मिल रही है, और इंशाअल्लाह इस नक्श की बरकत से उसमें भी आपको फतह याबी मिल जाएगी। अगर कहीं आप रिश्ता करना चाहते हैं, वो लोग नहीं मान रहे हैं रिश्ते के लिए, तो उसमें भी आपको फतह याबी मिल जाएगी। अगर किसी के ऊपर आपका कर्ज़ है या आपका हक़ बनता है और वो नहीं देता है, नहीं मानता है, उसमें भी इस नूरानी नक्श की बरकत से आपको फतह याबी मिल जाएगी। इन तमाम कामों में इस नक्श को इस्तेमाल किया जाए, इंशाअल्लाह वो जो रिज़ल्ट मैं बताऊंगा इस नक्श का, तो वही रिज़ल्ट आपको मिलेगा, क्योंकि ये बहुत ही आला किस्म का, आला दर्जे का नूरानी नक्श है, कलमे शरीफ का नक्श है। तो इस नक्श का तरीका जानने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें, और भी दुखी बहन भाइयों के साथ शेयर करें, ताकि और भी बहन भाई ऐसे नायाब नक्श से फ़ायदा हासिल कर सकें। और जो नए दोस्त तशरीफ़ लाएँ वो बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जो भी मेरा नया वीडियो बने वो आप दोस्तों तक बआसानी पहुंचता रहे। और दोस्तों, इस वीडियो को मुकम्मल देखना है, इसको बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि इसको सही तरीके से समझना है ताकि आपको सही रिज़ल्ट मिले इस नक्श का। तो आपने इस जैसा एक नक्श ज़ाफ़रान से बनाना है। कभी भी किसी भी टाइम सिर्फ़ हफ़्ता या मंगल का दिन छोड़कर पहली तारीख से फिर पहली तारीख तक आप किसी भी दिन इस नक्श को आप बना सकते हैं, इसमें कोई रुकावट नहीं है। तो सिर्फ़ एक ही नक्श बनाना है, वो एक नक्श बनाकर अपने साथ लेकर जाना है, बाजू में बांधकर, गले में डालकर, जेब में डालकर आपने जाना है। बस इतना इस नक्श का काम आपने करना है। तो ये लिखने का तरीका भी मैं आप दोस्तों को बता रहा हूँ। तो आपने सफ़ेद पेपर पर ज़ाफ़रान की स्याही बनाकर उनसे आपने एक नक्श तैयार करना है। दिन में किसी टाइम भी आप इसको तैयार कर सकते हैं, और लिखते वक्त आप किसी से बातचीत नहीं करना है, आराम से अपने काम का तस्वर करके आपने लिखना है। इस नक्श को एक ही नक्श बनाना है सफ़ेद पेपर पर ज़ाफ़रान की स्याही से। तो सबसे पहले आपने ये चौकड़ी बनानी है, 1 2 3 4 5 लकीरें इस तरह और 5 लकीरें इस तरह लगानी है। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर लिखना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लिखना है। उसके बाद आपने सबसे पहले ये छोटा हिंसा यानी कि 26 91 लिखना है, फिर 26 92 लिखना है, फिर 26 93 लिखना है, फिर 26 94 लिखना है, 26 95 लिखना है, 26 96 लिखना है, 26 97 लिखना है, 26 98 लिखना है, 26 99 लिखना है। यहाँ पर यह नक्श मुकम्मल हो गया। उसके बाद आपने या हन्नान, या मन्नान, या दयान, या बुरहान, फिर अलीकन, तलीकन, मलिकन लिखना है। ठीक है, ये अंदर का नक्श जो है कलमे और बिस्मिल्लाह के साथ मुकम्मल हो गया। फिर उसके बाद आपने यहाँ से लिखना है या जिब्राइल अलैहिस्सलाम, या मीकाइल अलैहिस्सलाम, या ऊपर से जिब्राइल नीचे अलैहिस्सलाम लिखना है, या जिब्राइल अलैहिस्सलाम, या मीकाइल अलैहिस्सलाम, फिर या इसराफील अलैहिस्सलाम, फिर या इज़राइल अलैहिस्सलाम लिखना है। फिर उसके बाद 3 बार या बदूह, या बदूह, या बदूह लिखना है। उसके बाद आपने जो भी जितने भी मैंने काम बताए हैं, जो भी आपका वो मकसद है, सिर्फ़ वो मकसद आपने लिखना है कि फ़लान काम के मकसद के लिए मैं कर रहा हूँ, वो अल्लाह के हुक्म से ये काम हो जाए। जब ये नक्श तैयार हो जाए तो उसके बाद इस नक्श को अच्छा सा अतर, गुलाब अतर लगा के आपने इस तरह कहना है कि ए इस नक्श के मोक़लात ख़ादिम जिन्नात दाश, तुम्हें अल्लाह और अल्लाह के नबी का वास्ता है, पाक कुरान का वास्ता है, तमाम
دین کے بزرگان کا واسطہ ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کا واسطہ ہے، جو میں نے جس مقصد کے لیے یہ نقش میں نے بنایا ہے اس کام میں میری مدد کرو اللہ کے نام پر۔ اس طرح آپ نے 3 بار حکم لگا کر 3 بار ان پر پھونک مارنا ہے۔ پھر اس نقش کو آپ نے فولڈ کر کے اوپر سے یعنی کہ عطر گلاب تھوڑا سا لگانا ہے۔ اس کے بعد بسم اللہ کر کے اپنے کام کا تصور کر کے آپ نے جانا ہے۔ اگر آپ خود نہیں جا سکتے، کسی اور کا کام ہے، تو ان کو بھی اسی طرح بنا کر اس کو یہ نقش ہاتھ میں پکڑانا ہے کہ بھائی چلے جاؤ، بھلے اس میں وہ جیل میں ہے، اگر کوئی جیل سے رہائی نہیں پا رہا ہے تو یہاں سے اس کا مقصد لکھنا ہے اور اس کو دے دینا ہے نقش، تاکہ وہ اپنے سیدھے بازو میں باندھ لے۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں اس کا ایسا سبب کھل جائے گا کہ اس کو رہائی ہو جائے، بھلے وہ پھانسی کا کیوں نہ یعنی کہ مجرم ہو، اس کو فتح یابی مل جائے گی۔ اگر شادی کے یعنی کہ کسی کو راضی کرنے کے لیے کرتے ہو، وہ بھی یہاں پر نیچے آپ نے مقصد لکھنا ہے۔ اگر کسی افسر میں بڑے آدمی نوکری کا کام یا اور کوئی کام ہے وہ نکالنا چاہتے ہیں تو وہ بھی یہاں مکمل پورا مقصد لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کورٹ کا معاملات ہے تو وہی آپ نے نیچے اپنا مقصد مکمل لکھ کر آپ نے اس نقشے کو اپنے ساتھ لے کے جانا ہے۔ اس طرح یعنی کہ دنیا کا جو بھی کام ہے آپ نے نیچے مقصد لکھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا ضرور کام ہو جائے گا۔ یہ اتنا اس نقش کے موکلات اتنے طاقتور ہیں، آپ جب اس نقش کو استعمال کریں گے تو آپ کو اس کا پتہ چل جائے گا۔ اور طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اسی طریقے سے ہی استعمال کرنا ہے۔ اور جب یہ آپ کا کام مکمل ہو جائے اس کے بعد آپ نے اپنے گھر آ کر شیرنی پکا کر بچوں کو کھلانی ہے، اس نقش کے موکلات کی نیاز دینی ہے اور شکر بجا لانا ہے، شکر الحمدللہ کہنا ہے۔ اس کے بعد اس نقش کو نکال کر آپ نے رکھنا ہے۔ اگر پھر آپ نے کبھی بھی کسی کام کے لیے جانا ہے تو پھر نیا نقش اسی طرح بنا کر آپ نے یعنی کہ چلے جانا ہے، جس طرح میں نے بتایا ہے اسی طرح ہی اس نقش کو استعمال کرنا ہے۔ تو دوستو اس طرح کے اس کے بعد میں نقش دوستوں کی بہت یعنی کہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے کو بواسیر کا نقش چاہیے، تو انشاءاللہ اس کے بعد میں بواسیر کا نقش بناؤں گا۔ پھر اس کے بعد پتھری کا یعنی کہ پتھری مثانے کی ہو یا گردے کی ہو، پتے کی ہو، انشاءاللہ میرا آزمایا ہوا وہ بھی تلسم نقش ہے، وہ آپ دوستوں کو دے دوں گا۔ ایک نقش یعنی کہ پتھری نکالنے والا اور ایک نقش خونی بادی بواسیر کے لیے دے دوں گا۔ تو اسی طرح ہم اپنے دوستوں بہنوں بھائیوں کی خدمت میں اچھے عملیات ہم پیش کرتے آئیں گے۔ دوستو جتنے بھی ہم نے عملیات دیے ہیں وہ ہمارے خود کے تجربہ شدہ عملیات ہیں، انشاءاللہ ہمارا اور کوئی بھی مقصد نہیں ہے، بس یہی صرف مقصد ہے، فی سبیل اللہ ہمارا یہ چینل ہے۔ بس یہی ہے کہ جو دوست بہن بھائی بہت سے یعنی کہ عملیات کر کے تھک گئے ہیں اور کہیں سے بھی ان کا کام نہیں ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ ہماری عملیات سے وہ بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اور جن بہن بھائیوں کو بھی یعنی کہ ایسے معاملات دشواری آتی ہیں تو وہ ہمارے چینل سے جو بھی عمل اٹھائیں گے اور کریں گے تو انشاءاللہ جس طرح ہم بتاتے ہیں وہی رزلٹ پائیں گے۔ تو اسی طرح ہم اپنے دوستوں بہنوں کی خدمت کرتے آئیں گے۔ تو خوش رہیں، شاد آباد رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔